नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम्दो सना के लायक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात मुक़द्दसा है। दरूद व सलाम के लायक मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दसा है। आम तौर पर मुआशरे में एक मौका ऐसा है जहाँ पर कोई किसी से कोई सवाल नहीं करता। वो मौका वो है कि जब किसी को खून की ज़रूरत हो तो ऐलान होता है, मैसेज होता है, इश्तिहारात हस्पतालों के अंदर लगाए जाते हैं कि अगर किसी भाई का खून का ग्रुप ये हो तो वो इस नंबर पर रब्ता करे। लेकिन आम तौर पर ऐसा नहीं होता। मुआशरे के अंदर जब बच्चा पैदा होता है तो उस मसलक के इमाम को याद किया जाता है। जब उसको पढ़ाना हो तो उस मसलक के कारी साहब के साथ रब्ता किया जाता है। जब नमाज़ पढ़ना हो तो उसी मसलक के इमाम के पीछे नमाज़ पढ़ी जाती है। जुमा की नमाज़ पढ़नी हो तो फिर भी ऐसा ही है। ईद उल फितर की नमाज़ पढ़ना हो तो फिर भी इमाम अपने मसलक का चुना जाता है। ईद उल अज़हा की नमाज़ पढ़नी हो तो फिर भी ऐसा ही है। और जब तल्लक़ात रखने हों, रिश्ता रखना हो, रिश्ता देखना हो तो फिर मसलक पूछा जाता है कि मसलक कौन सा है। जब शादी करनी हो तो फिर मसलक पूछा जाता है और उसी मसलक के इमाम साहब को बुलाया जाता है निकाह पढ़ाने के लिए। जब जनाज़ा की बारी आती है तो फिर भी ऐसा ही होता है। तो इसके पस मंज़र में कुछ वजूहात हैं। एक तो मज़हबी तक़सीम है और दूसरे कुछ इल्ज़ामात हैं जो लगाए गए हैं। किसी पर बदअक़ीदा का इल्ज़ाम है तो किसी पर बद मज़हब का, किसी को मुशरक कहा जाता है तो किसी को गुस्ताख कहा जाता है। तो नफ़रत, बुग़्ज़, हसद, कीना ये दिलों के अंदर डाल दिया गया है। अब नमाज़ पढ़नी है, किसी के पीछे अगर कोई पढ़ ले तो फतवा आ जाता है कि उसका निकाह बातिल हो गया। और इससे जब बात आगे बढ़ती है तो कोई किसी मसलक का आदमी किसी दूसरी मसलक की मस्जिद में चला जाए तो वहाँ पर ऐलान होता है कि मस्जिद नापाक हो गई, इसके आने से मस्जिद को गुस्ल दिया जाएगा। लेकिन अब हालात बदल गए, तेवर बदल गए। अब जब ज़रूरत पड़ी तो अकायद बदल गए, जहन बदल गए। जिसके मस्जिद में दाखिल होने से मस्जिद नापाक हो जाती है, जिसके पीछे जनाज़ा पढ़ने से निकाह बातिल हो जाता है, अब ये सारी चीज़ें जहन से निकल गई। अब एक ही बात है कि खून मिल जाए किसी भी तरह से। अब ये भाई है। पैदाइश पर ये बात याद नहीं आई, बच्चा पढ़ाने पर ये बात याद नहीं आई। नमाज, ईद, जुमा, रिश्ता, मंगनी, शादी, जनाज़ा, वहाँ पर ये भाई नहीं है। लेकिन अब कोई भी उससे नहीं पूछता कि तुम्हारा मसलक क्या है, तुम्हारा किस मसलक के तल्लक से तुम्हारा किस मसलक से तल्लक है, कौन सी तुम्हारी फ़िक़्ह है। अब कोई बद मज़हब नहीं, कोई बदअक़ीदा नहीं, कोई मुशरक नहीं, कोई काफिर नहीं। ना खून देने से उसका अक़ीदा ख़राब होगा, ना खून देने से जिसको खून दिया जा रहा वो नापाक होगा, ना उसका निकाह बातिल होगा और ना ही मस्जिद नापाक होगी। अब देखें कि यही बद मज़हब है, बदअक़ीदा है, मुशरक है, काफिर है, जिसके मस्जिद में जाने से मस्जिद नापाक हो जाती है, जिसके पीछे नमाज़ पढ़ने से निकाह बातिल हो जाता है। अब वही खून, उसी का खून किसी की माँ को लगता है, किसी की बहन को, किसी की बीवी को, किसी की बेटी को, किसी की बहू को, किसी के बेटे को। अब ये खून हलाल हो गया, अब ये खून पाक हो गया। अब उस मसलक का जो मामला है वो ठीक हो गया। अब कहाँ गई वो गैरत, अब कहाँ गया वो जज्बा, अब कहाँ गए वो अकायद, अब कहाँ गई वो नफ़रत, कहाँ गया वो बुग़्ज़, कहाँ गया वो कीना जिसके
پیچھے نماز پڑھنے سے نکاح باطل ہو جاتا ہے، مسجد ناپاک ہو جاتی ہے۔ اولاد کا رشتہ کرتے وقت مسلک کا پوچھا جاتا ہے، نماز اس کے پیچھے نہیں پڑھی جاتی۔ اب یہ خون لگوانے سے ماں، بہن، بیٹی، بیوی، بیٹا، کیا یہ ناپاک ہو گئے؟ کیا ان کا نکاح باطل ہو گیا؟ کیا ان کی نماز نہیں ہوئی؟ کیا ان کے عقائد بدل جائیں گے؟ اب یہ بد عقیدہ، بد مذہب، گستاخ، مشرک، کافر سے اچانک بھائی کیسے بن گیا؟ پہلے تو بھائی نہیں تھا، پہلے تو اس کا عقیدہ اور ہے، اس کا مذہب اور ہے، اس کا مسلک اور ہے، وہ ناپاک ہے، بد مذہب ہے، بد عقیدہ ہے، لیکن اب اچانک کیسے بھائی بن گیا؟ کبھی غور کیا اس بات پہ؟ کبھی فکر کی؟ کبھی تدبر کیا؟ حقیقت یہ ہے کہ یہ پہلے بھی بھائی تھا، اب بھی بھائی ہے۔ آپ کو خون دینے کے وقت میں یہ جتنا وقت لگتا ہے خون دینے میں، اتنا عرصہ تو یہ بھائی نہیں ہے کہ خالی اتنا عرصہ یہ بھائی ہے، خون جب لے لیا جائے گا تو یہ پھر بھائی نہیں رہے گا۔ تو حقیقت یہ ہے یہ پہلے بھی بھائی تھا، اب بھی بھائی ہے اور بھائی رہے گا۔ چند منٹوں کے لیے یہ بھائی نہیں بنا، یہ حقیقت ہے۔ ان باتوں میں مت آئیے، ان لوگوں کی باتوں میں مت آئیے جو کہتے ہیں کہ بد مذہب ہے، بد عقیدہ ہے، گستاخ ہے، مشرک ہے، منافق ہے۔ ان لوگوں کی باتوں میں مت آئیے، یہ دلوں میں نفرت ڈالتے ہیں، یہ بغض ڈالتے ہیں، یہ حسد اور کینہ ڈالتے ہیں۔ اصل میں اگر یہ اپنی بات پہ سچے ہوں تو کیوں خون لیتے ہیں کسی دوسرے مسلک کے آدمی کا؟ کیوں اس وقت اس کو بھائی بولتے ہیں جس کے بارے میں اتنے سخت یہ الفاظ استعمال کرتے ہیں کہ یہ بد عقیدہ ہے، بد مذہب ہے، اس کے پیچھے نماز پڑھنے سے نکاح باطل ہو جائے گا، اس کے مسجد میں داخل ہونے سے مسجد ناپاک ہو جائے گی؟ تو حقیقت میں اللہ رب العزت نے حدیں لگا رکھی ہیں، اور یہ اللہ رب العزت کی قدرت کی ایک بہت بڑی نشانی ہے کہ یہاں اللہ رب العزت نے ان کی زبانوں کو لگام لگا دی، ان کی زبانوں کو قفل لگا دیے۔ یہاں یہ کچھ بھی بول نہیں پائیں گے، یہ چاہتے ہوئے بھی کچھ نہیں کر سکتے۔ تو اللہ کا یہ قانون ہے، اللہ کی یہ نشانیاں ہیں، تو یہ بہت بڑی نشانی ہے۔ آپ غور کیجئے گا، فکر کیجئے گا، سوچئے گا، تدبر کیجئے گا کہ آیا یہ معاملہ کیا ہے؟ تو بھائی معاملہ کچھ اور ہے، معاملہ کچھ اور ہے جو بتایا نہیں جا رہا۔ حقیقت میں یہ معاملہ نہیں ہے جو بتایا جا رہا ہے۔ اگر یہ معاملہ ہو تو بد مذہب کا خون کیوں استعمال کرتے ہو؟ کیوں اپنی ماؤں کو، اپنی بہنوں کو، اپنی بیٹیوں کو، اپنی بہوؤں کو ناپاک خون لگواتے ہو؟ تو اگر ایسا کرتے ہو تو اس کا مطلب ہے کہ یہ بد مذہب نہیں ہیں، بد عقیدہ نہیں ہیں، ان کا خون پاک ہے، ان کے مسجد میں جانے سے مسجد ناپاک نہیں ہوتی، ان کے پیچھے نماز پڑھنے سے نکاح باطل نہیں ہوتا۔ تو اللہ نے یہ حدیں لگائی ہیں، اللہ نے یہ نشانی رکھی ہے، کس کے لیے؟ عقل مندوں کے لیے۔ جو عقل مند ہیں ان کے لیے نشانی ہے۔ غور کیجئے گا، سوچئے گا، سمجھیے گا، بات کی سمجھ آئے تو ہاں ضرور کیجئے گا۔ اپنے لیے بھی اللہ رب العزت سے دعا ہے، آپ سب دوستوں، بزرگوں اور ساتھیوں کے لیے، ساتھیوں اور سننے والوں کے لیے بھی اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحیح دین کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔